बाबा मंच पर बैठे हुए हैं और बयान कर रहे हैं, ऐसा लगता है कि जैसे कि जश्न विलादत का नूर सोने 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 दीदार बड़ा सोना ऐसा तकदा जानता है, अगर गैर मुस्लिम है तो उसे ईमान नसीब हो जाता है, मुसलमान देखे तो नमाजी बन जाता है, बेइमामे वाला देखे तो इमामे वाला बन जाता है, लेकिन दाढ़ी वाला देखे तो दाढ़ी वाला हो जाता है। किन्ना प्यारा चेहरा है, किन्ना प्यारा इमाम है, किन्ना प्यारा चेहरा है, किन्ना प्यारा इमाम है, गुफ्तार बड़ी सोहनी, किरदार बड़ा सोहना, अल्लाह का करोड़ों करम है, हमें ऐसे अमीर अहले सुन्नत अता हुए हैं कि इनके किरदार पर उंगली उठाने वाला इनके दुश्मनों में भी नहीं। मदीना वही हो सकेगा जिसका दिल घर में रहकर भी अक्सर मदीने में है। मैं चल मदीना दा चल मदीने दा दरबार बड़ा सोना सोना, मन थाल करा चढ़दा अत्तार बड़ा सोना, जी करदा टुर जावा कराची वालों, कराची वालों, कराची वालों। कभी किसी बुजुर्ग के मनकबत में तुमने अपने शहर का नाम सुना था? कभी को कराची जाता था तो कहता था समुंदर देखने जा रहा हूं, वहां बड़ी बड़ी बिल्डिंग देखने जा रहा हूं, और अब क्या कहते हैं? जी कर दाए टोर जावा मैं शहर कराची नो, जी कर दाए टोर जावा मदीना वही हो सकेगा जिसका दिल घर में रहकर भी अक्सर मदीने में है। मैं चल मदीना दा
میں چل مدینہ اعزاز کدی پاوا میں چل مدینہ اعزاز کدی پاوا چل ویکھا مدینہ دا دربار بڑا سونا سونا من تھال کرا چڑھدا اتار بڑا سونا جی کردا اے ٹر جا میں شہر کراچی نو لگے داڑھی والا دیکھے تو داڑھی والا ہو جاتا کنا پیارا چہرہ اے کنا پیارا امام اے کنا پیارا چہرہ اے کنا پیارا امام اے گفتار بڑی سنی کردار بڑا سونا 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 گفتار بڑی اللہ کا کروڑوں کرم ہے ہمیں ایسے امیر علیہ سنت عطا ہوئے ہیں کہ ان کے کردار پر انگلی اٹھانے والا ان کے دشمنوں میں بھی نہیں نسبت کراچی والو کبھی کسی بزرگ کے منقبت میں تم نے اپنے شہر کا نام سنا تھا؟ کبھی کوئی کراچی جاتا تھا تو کہتا تھا سمندر دیکھنے جا رہا ہوں, وہاں بڑی بڑی بلڈنگیں دیکھنے جا رہا ہوں, اور اب کیا کہتے ہیں؟ جی کر دائے ٹور جاواں میں شہر کراچی نو جی کر دائے ٹور جاواں میں شہر کراچی نو جی کر دائے ٹور جاواں میں شہر کراچی نو جڑا تک جائے گاری او تک جائے جاندا اے جڑا تک جائے گاری او تک جائے جاندا اے بابا منچ پر بیٹھے ہوئے ہیں اور بیان کر رہے ہیں, ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہ جشن ولادت کا نور سونے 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 دیدار بڑا سونا ایسا تکدا جانتا ہے اگر غیر مسلم ہے تو اسے ایمان نصیب ہو جاتا ہے, مسلمان دیکھے تو نمازی بن جاتا ہے, بے امامے والا دیکھے تو امامے والا بن جاتا ہے.